अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं कमर चन्ना। अगर आपको अच्छा लगे तो मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। साइंस ने जहां पर पूरी दुनिया को बदल के रख दिया है, पूरे इंसानों के रहन सहन, उनके जो ज़रूरत इस्तेमाल की चीज़ें हैं या उनके जो ट्रांसपोर्ट है, टोटल जो उनकी पूरी इंसानों की लाइफ है उसको बदल के रख दिया है। मेडिकल साइंस, चूँकि मेरा ताल्लुक़ मेडिकल से है तो मैं पहले चाहूँगा कि मेडिकल साइंस के हवाले से कुछ बात करूँ। मेडिकल साइंस ने जब शुरुआती दौर में एक हकीम हुआ करता था या एक मुआलिज हुआ करता था जो तमाम बीमारियों का इलाज किया करता था। उसके अंदर हर किस्म की बीमारियों को वो खुद ही देखता था और उस पे जो है उसका इलाज ढूंढा जाता था। लेकिन जैसे जैसे तरक्की हुई, इंसानों ने सोचना शुरू किया, तो फिर उसके अंदर जो है जिद्दत आती गई और उन्होंने जो है इसको आगे बढ़ाया। तो जब किसी इंसान को खून की कमी हो जाती थी तो क्या करते थे कि उसको जो है किसी जानवर का खून पिलाया जाता था। तो उससे ये हुआ कि काफ़ी अमवात होना शुरू हो गई, लोग मरना शुरू हो गए। तो उसको फिर रोक के और फिर इंसानों का खून उसको पिलाया जाता था, यानी जिसके अंदर खून की कमी हो जाती थी उसको इंसानों का खून पिलाया जाता था ताकि उसका जो जिस्म का खून जो कम हो गया है वो पूरा हो जाए। लेकिन वो भी जो है कारगर साबित नहीं हुआ और अमवात जो थी वो वैसी ही रही। उसके बाद ज़ाहिर इंसान सोचता है, उन्होंने समझा कि नहीं, इस चीज़ को अब जो है वो चेंज करना चाहिए। तो उसके बाद फिर ब्लड ग्रुप जो है वो ईजाद हुआ या उसको तख्लीक किया गया। तो ब्लड ग्रुप जो है वो असल में एक रेसिस बंदर है जो हिंदुस्तान में पाया जाता है। RH फैक्टर जो हम करते हैं, ब्लड ग्रुप RH फैक्टर, तो RH जो है वो रेसिस जो बंदर है उसके खून से वो लिया जाता है और फिर उसमें से उसको बनाया जाता है। फिर जब पता चला कि ये तो मुख्तलिफ़ किस्म के ग्रुप्स हैं और इसके जो अंदर जो ब्लड है वो उसको उसी ग्रुप का जो है वो लगाना ज़रूरी है, अदरवाइज़ फिर उसकी अमवात हो जाएगी। इस तरीके से फिर डॉक्टर्स जब बने, उन्होंने देखा कि यार ये तो कोई एक जो हकीम है वो सब बीमारियों का इलाज नहीं कर सकता। तो अभी हम देखते हैं कि जो हार्ट का डॉक्टर है, जो दिल का डॉक्टर होता है, वो कार्डियोलॉजिस्ट वो अलग होता है, जो यूरोलॉजिस्ट होता है वो अलग होता है। इस तरीके जो हमारी बोन्स होती हैं, हड्डियां जो होती हैं, उनका डॉक्टर अलग होता है। फिर हमारी आँखों का, आइज़ का अलग होता है, हमारी स्किन के डॉक्टर अलग होते हैं। फिर हमारे अंदर जेंडर के हिसाब से मेल फीमेल इनके जो हैं वो हार्मोनल बहुत सारे मसाइल होते हैं, तो उनके डॉक्टर्स अलग होते हैं। फिर उसके अंदर सर्जरी आ गई कि जी अब तो ये सर्जन का केस है, ये सर्जन जो है उसको करेगा हैंडल। इस तरीके से मुख्तलिफ़ जो चीज़ें हैं वो वक्त गुज़रने के साथ साथ उसके अंदर चेंजेस आती गई। तो जब हम कोई ऐसी बात देखते हैं या जब मेडिकल साइंस ऐसी कोई चीज़ देखती है तो उसके अंदर से वो उसका इलाज ढूंढा जाता है। अच्छा, इलाज के लिए भी हम देखें तो ना सिर्फ जो है जड़ी बूटियाँ, बल्कि जो जहरीले जानवर हैं उनमें से दवाइयाँ बनाई जाती हैं। जो समंदर के अंदर हमारी आबी हयात हैं, तो अल्लाह ने जो भी चीज़ बनाई है वो उसके अंदर एक हिकमत है, उसके अंदर एक चीज़ है कि भाई जो भी चीज़ बनाई है, जब इंसान ने उसको अक्ल शऊर अता की गई तो उसने इसको सोचा समझा कि आया इसके अंदर और क्या चीज़ें हम कर सकते हैं। यानी हम जो है वो पौधों को जो है खाते भी हैं, हम उनसे दवाइयाँ भी बनाते हैं। इसी तरीके से जो जानवर हैं
اس میں سے کچھ ہم کھاتے بھی ہیں اور ان میں سے دوائیاں بنائی جاتی ہیں۔ جو زہریلے جانور ہیں جیسے بچھو ہو گیا، سانپ ہو گیا، یا جو ہے اس طرح کے بہت سارے دوسرے جھنگلی جانور ہوتے ہیں، تو ان کے اندر سے بھی انہوں نے جو ہے ان کے سیمپلز لیے اور اس میں سے دوائیاں بنائی گئی۔ یعنی کہ جو سمندری آبی حیات ہے اس میں سے ہم ان کو، وہ ہمارے کھانے کے بھی کام آتے ہیں اور اس کے بعد ہم اس میں سے دوائیاں بھی بناتے ہیں۔ ایون کہ جو سانپ ہے وہ اس کا زہر جو ہے وہ جہاں انسانوں کو مارنے کی وہ رکھتا ہے طاقت، وہاں پر اسی سے پھر مختلف دوائیاں بنائی جاتی ہیں۔ اسی طریقے سے بچھو ہے۔ تو میڈیکل سائنس جو ہے وہ اس نے جو ترقی کی ہے اس کو بہت بڑا عرصہ لگا۔ اس کے اندر ہمارے مسلمان جو سائنسدان ہیں ان کا بھی بڑا کردار ہے، لیکن جو ہے وقت کے ساتھ پھر دوسرے جو لوگ تھے وہ کافی اس میں آگے آئے، اور انہوں نے ابھی تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ جیسے کرونا آیا تو اس کا اینٹی ڈوز آ گیا، ہیپاٹائٹس ہے تو ہیپاٹائٹس کا جو ہے وہ انہوں نے اس کا جو ہے وہ انسولین ہم دیکھتے ہیں شوگر کے مریضوں کے لیے وہ بنایا گیا۔ تو جو ہم چیزیں ہم دیکھتے ہیں ہمارے جو سمجھ میں آتی ہیں ہم اس کے حساب سے چلتے ہیں، لیکن جو سائنسدان ہوتے ہیں یا جو ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کو اللہ نے عقل و شعور عام انسانوں سے زیادہ دیا ہے، تو وہ ریسرچ کرتے ہیں، وہ اس پہ سوچتے ہیں اور اس پہ عمل کرتے ہیں۔ تو ان سے ہم دیکھتے ہیں کہ بہت ساری ایسی جو ہے انسانیت کے لیے بہت اچھی چیزیں ہوئی ہیں، بہت بھلائی کے کام ہوئے ہیں، میڈیسن سے لے کے انجیکشن، اور اس کے بعد جو ہے ہم جو ویکسین کراتے ہیں وہ اصل میں ویکسین بھی ایک قسم کا جراثیم ہی ہوتا ہے جو اس جراثیم کو ختم کرتا ہے جو ہمیں نقصان پہنچاتا ہے۔ تو بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو میڈیکل سائنس کے آنے کے بعد ہماری زندگیوں میں کافی تبدیلیاں آئی ہیں۔ ہم ڈائلیسس دیکھتے ہیں، جب گردے کام کرنا چھوڑ جاتے ہیں تو ہم ڈائلیسس کراتے ہیں، یعنی کہ وہی سارا کام جو ہے مشینوں کے ذریعے کیا جاتا ہے۔ اسی طریقے سے اسٹنٹ لگا جاتے ہیں ہارٹ کے اندر، بائی پاس کیا جاتا ہے۔ بونس جو ہیں وہ اگر کام کرنا چھوڑ جاتی ہے تو اس کی جگہ بھی دوسری بونس لگائی جاتی ہیں۔ غرض کہ ہر چیز کا علاج کیا جا رہا ہے، اور یہ ہمارے جو ہمارا رہن سہن ہے جس کو اس نے بہت تیزی سے بدل دیا ہے۔ تو میڈیکل سائنس جو ہے ہم اس کا بہت شکریہ بھی ادا کرتے ہیں کہ جس کی وجہ سے جو چیزیں کسی زمانے میں بہت مشکل ہوا کرتی تھی بلکہ ناممکن ہوا کرتی تھی، تو اب وہ ہمارے جو ہے وہ پہنچ میں ہیں اور ہم آسانی سے جو ہے اس کو اویل کر سکتے ہیں یا اس کو حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ کو اچھا لگے تو میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا، اور آپ اپنا بہت خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔